नहमदुहु नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रहो और तफ़र्क़े में ना पड़ो। शायद डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने भी यही कहा है कि फ़िरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। दोस्तों, मेरा एक शागिर्द जो कि अब ख़ुद दर्स व तदरीस से मुंसलिक है, उसने बाकायदा दर्स में एक कोर्स किया आलम का और उसके बाद अब दर्स में पढ़ा रहा है। तो चंद दिन पहले मुझे मिला, बड़ा शिकवा करते हुए नज़र आया कि सर आप हमें दर्स की बहुत सारी बातें दर्स में देते थे और आपके दर्स को मैंने आज तक पल्ले बांधा हुआ है कि दीन का जिस हद तक हो सके, जितना हो सके इल्म हासिल करो। और मैंने इस्तात के मुताबिक काफ़ी हद तक इल्म हासिल की, लेकिन मैं और भी उलझता जा रहा हूँ कि पहले उलमाए कराम थे तो वो अपने अपने मसलक की बात किया करते थे और बाकी जितने उस मसलक के उलमा थे वो उनको और ज़्यादा मजबूत करते, तक़वियत पहुँचाते। लेकिन आजकल उसके बरक्स है कि एक ही फ़िरके के उलमा एक दूसरे के ख़िलाफ़ लगे हुए हैं, एक की दूसरे से नहीं बनती, दूसरे की तीसरे से नहीं बनती, बल्कि हर एक अपनी दुकानदारी चमकाए बैठा है। और ये बात ग़ालिबन उसकी दुरुस्त भी थी, क्योंकि ये पिछले चंद दिनों से ही ये इत्तेफाक हुआ कि बहुत सारे उलमाए कराम को एक दूसरे का बयानिया गलत साबित करने में लगे हुए देखा और वो सारे के सारे इस बात पे डटे हुए थे कि जो मैं कह रहा हूँ वो ठीक है, दूसरे का बयानिया गलत है। और वो उसके बरअक्स कोई दलाइल अपने दे रहा था। लेकिन दोस्तों, बात ये नहीं है। अल्लाह का कुरान तो ये कह रहा है कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू, तफ़र्क़े में न जाओ। जब तुम एक दूसरे के ख़िलाफ़ बोलोगे और फिर एक दूसरे की तुम कुछ इस तरह सरजनश करोगे उलमा होकर कि जैसे एक आम आदमी भी एक दूसरे के साथ उलझता नहीं है, ऐसी बात नहीं करता, तो फिर आपकी इज़्ज़त में बेहद फ़र्क पड़ जाएगा। जो सिर्फ़ आप उलमा नहीं, हम आम लोग भी जानते हैं और हम भी नहीं चाहते कि किसी भी आलम के ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात हो या की जाए या कोई बंदा भी उठकर करे। नहीं, ऐसा नहीं। लेकिन ये नहीं कि मैं कोई इस बात को डिफेंड करना चाहता हूँ कि अगर कोई बराए नाम यानी एक नाम नहाद आलिम जिसने बाकायदा कोई किसी दर्स से इल्म हासिल नहीं किया और वो भी बैठ के कोई दीन की बातें इस किस्म से बिगाड़ बगूड़ के कर रहा हो कि वो बाकी उलमा को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा हो, तो कतई उसको हम सपोर्ट नहीं करते, ना ही करेंगे। लेकिन उलमा से ये गुजारिश है कि मोहब्बत के फूल खिलाओ, नफ़रत के कांटे बोना छोड़ो। हाँ, कहीं इख्तलाफ है, यानी एक सुन्नत अहल जमात के उलमाए कराम हैं, इनके मुख्तलिफ़ उलमा की अपनी अपनी राय सुनी, अपनी अपनी बातें सुनी, और वो नुकसानदेह है कि जब एक दूसरे के साथ इख्तलाफ, और वो इख्तलाफ भी इस किस्म का कि बेहद यानी कि गिरी हुई सतह तक चला जाए, तो ये नहीं। या सिर्फ अपने ज़हन में एक बिल्कुल बिठा लिया जाए कि मैंने दूसरे की बात को तस्लीम नहीं करना, बल्कि उसको गलत साबित करने की कोशिश करना। देखें, एक पिछले दिनों मैंने आलम साहब को देखा, सुना कि वो एक शायर के एक क्लिप पे उसको क्रॉस करके साथ पतली बहुत कुछ वो लगा हुआ था। मैं उस तरफ नहीं जाता, बल्कि वो ये उसका कहने का मकसद ये था कि आजकल जो गुलाह अकीदत है, यानी सरकार मदीना की नात है,
وہ اس انداز میں پیش کی جا رہی ہے کہ وہ کسی نہ کسی گانے کی طرز پر ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ دوستو بہت ساری طرزیں ایسی ہیں جو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی گانے سے اٹیچ ہوتی ہیں، لیکن ان کا اپنا نقطہ نظر ہے، شاعر کا اپنا نقطہ نظر ہے کہ وہ بغیر طرز کے بھی لکھے لیکن پھر بھی کسی نہ کسی طرز پہ چلا جائے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ارادتاً ایسا کر رہا تھا، بلکہ اس کی اندر کی عقیدت یا اس کی ایک اپنی سوچ ہے یا اپنی والہانہ جو اس کی محبت ہے، آپ اس کو کیسے پرکھ سکتے ہیں کہ وہ کسی طرز کے ساتھ ملنے کی وجہ سے وہ ساری ختم ہو گئی۔ میں بات یہ اس لیے نہیں کر رہا کہ میں بھی شاعر ہوں تو اس لیے نہیں، میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ ممکن ہے کہ اس بندے کے اندر بہت زیادہ محبت ہو سرکار مدینہ کی، اور اپنی اس محبت کا اظہار کرنے کے لیے اس نے نعت کا سہارا لیا، اور آپ 1 منٹ میں اس کو توبہ اللہ کر کے رکھ دیں کہ نہیں، اس کی نفی کر کے رکھ دیں، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اور ایسا کچھ علماء کر بھی رہے ہیں، کچھ مولوی حضرات کر رہے ہیں، لیکن میرا ان سے صرف اس بات کا اختلاف ہے کہ آپ نے جو شعر ہیں جو اس نے لکھے ہیں یا پڑھے جا رہے ہیں، ان کے مفہوم کو دیکھیں کہ اگر اس میں بھی ایسی کوئی بات پائی جاتی ہے جو دین سے متصادم ہے یا جس سے جو اصل مفہوم ہے نعت کا وہ ظاہر نہیں ہوتا، تو بالکل آپ کو حق ہے اس پہ اختلاف بھی کریں، لیکن پھر میرا وہی بیانیہ ہے، میں پھر سے وہی بات کہوں گا علماء کرام سے کہ علماء کرام ہمارے مسلک کا تاج ہیں، ہمارے مسلک کی زینت ہیں، میں ان کا بے حد احترام کرتا ہوں، کرتا رہوں گا، لیکن ساتھ یہ امید بھی کروں گا کہ انشاءاللہ وہ ہماری بات بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ ہم نے تو خود سرکار مدینہ کے ساتھ جو ہے نا اپنے آپ کو، اپنی محبت کو، اپنی عقیدت کو جوڑ رکھا ہے، تو ہماری اس عقیدت کو، ہماری اس محبت کو یہ تھوڑا سا دھچکا لگتا ہے جب کوئی انسان، بے شک اس کی کریڈیبلٹی جو بھی ہو، لیکن جب اس نے کوئی بات کہہ دی تو وہ ضرور جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ ذہن پہ فرق پڑتا ہے۔ تو ہم تو یہی کہ عشق نبی مولا مجھ کو بھی عطا کرنا، عشق نبی مولا مجھ کو بھی عطا کرنا، دن رات میرا رونا منظور خدا کرنا۔ تو اس میں میرا ایک مقطع ہے کہ میری شاید اندر کے جذبات کی ترجمانی اس شعر میں ہو جائے کہ ٹوٹ کے بکھرا ہوں مجھے کون سہارا دے، ٹوٹ کے بکھرا ہوں مجھے کون سہارا دے، تیری ذات وسیلہ ہے نجمی پہ نگاہ کرنا، عشق نبی مولا مجھ کو بھی عطا کرنا، دن رات میرا رونا منظور خدا کرنا۔ تو ہم اپنا حصہ سرکار مدینہ کی محبت اور الفت میں ڈالتے رہیں گے۔ امید ہے کہ شاید ہماری اسی کوشش کی وجہ سے اللہ تعالی ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف کر دے، ہماری اس گزارش کو کبھی سن لے اور یہی چیز ہمارے لیے بخشش کا وسیلہ بن جائے۔ تو امید اسی پہ تمام شعراء کرام بھی، تمام نعت خواں حضرات بھی پڑھتے بھی ہیں اور محبت بھی کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے گا، اور نعت خواں حضرات سے بھی میری یہی گزارش ہے کہ نعت پڑھتے وقت کوشش کریں باوضو رہنے کی، اسٹیج پر آ کر کے کبھی بھی کوئی ایسی حرکت نہ کریں جس سے باقی نعت خواں حضرات یا شعراء کرام
ان کی دل آزاری ہو، اور ظاہر ہے جب ان کی دل آزاری ہوگی تو دین سے منسلک جتنے لوگ ہیں ان سب کی دل آزاری ہوگی، اور علماء کرام کے ساتھ عزت و احترام سے پیش آنا ہے، اور پیش آتے ہیں، آتے رہیں گے، کیونکہ وہ ہمارے مسلک کی زینت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جزائے خیر دے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین۔